अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, हम भी सब ठीक ठाक हैं। और आप सुनाइए। हाँ जी, नया ज़माना में हम एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। जी, नया ज़माना के मियाँ बीवी चैनल, चैनल क्योंकि में। नया ज़माना के काफ़ी चैनल्स हैं, तो उनमें से एक का नाम है मियाँ बीवी चैनल। चलें बहरहाल जी, आज क्या है, आज कोई है आपके पास? आज बड़ी चटपटी खबर है क्या? और काफ़ी गुस्सा भी आ रहा है मुझे तो। आपको गुस्सा किस बात का आ रहा ये है? APC ड्रामा क्या हो रहा है? ये ड्रामा हो रहा है? ड्रामा ही है। नहीं ड्रामा आई नहीं थिंक है। सो, ड्रामे ही होते हैं। देखिए जी, ड्रामे नहीं होते। पहले भी हुआ था एक ड्रामा APC का, बेनज़ीर के ज़माने में। यार ये ड्रामा नहीं है, असल में देखें ना, सियासतदानों ने जब सियासत करनी होती है तो वो सियासत इसी तरह ही होती है। अब मुझे याद आ गया है, ये जो कल APC हुई है, मुझे 2 मई 2006 की बात याद आई है। अच्छा। उस वक़्त बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के दरमियान एक मुआहदा हुआ था जिसे मिसाक़ जमहूरियत कहते हैं। उस मुआहदे पे काफ़ी दिन तक बात होती रही थी, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने डिस्कस की थी, साइन भी हो गया था। साइन हुआ था सारा कुछ, और उसके बाद एक जमहूरी अमल का आगाज़ शुरू हुआ था। आगाज़ भी हो गया था। और उसके असल में होता यह है कि जब जनरल मुशर्रफ को ये नज़र आ गया कि अब मेरी हुकूमत अब फ़ौज के सर पे चलने वाली नहीं है, अच्छा। तो फिर उसने सोचा कि मैं सियासतदानों को साथ लेके चलता हूँ। अच्छा। ये और उसने जनरल मुशर्रफ ने बेनज़ीर के साथ मुज़ाकरात शुरू किए। बेनज़ीर ने जनरल मुशर्रफ के साथ मुआहदा किया था। उसे कहते हैं कि नेशनल रिकॉन्सिलेशन ऑर्डिनेंस जारी हुआ था, सदर मुशर्रफ ने जारी किया था, जिसे NRO कहते हैं, जिसे बड़ा बदनाम किया गया था, पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया था। उस मुआहदे में यह था कि आप जो है फ़ौज जो है वो अपना अमल दखल कम करेगी, आप बतौर आर्मी चीफ इस्तीफ़ा देंगे। अच्छा। मुल्क में एक जो है डेमोक्रेटिक प्रोसेस शुरू होगा। यानी एक स्क्रिप्ट था? नहीं, स्क्रिप्ट नहीं था ना, बात तो सुने ना। फिर वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस शुरू होगा और हम आपको सदर बना देंगे। ठीक है। ये पीपल्स पार्टी ने ऑफर की थी जनरल मुशर्रफ को। अब हुआ क्या कि जनरल मुशर्रफ का जो मुखालिफ धड़ा था उसको ये मुआहदा पसंद नहीं आया था। अच्छा। और वो धड़ा सबको पता है कौन है। और वो बेनज़ीर जब उस आई मुल्क में और एक इंतखाबी अमल शुरू हुआ, बेनज़ीर ने नवाज शरीफ को भी बुलवाया। अच्छा। हालांकि नवाज शरीफ 10 साल का मुआहदा करके गए हुए थे, मगर बेनज़ीर ने कहा कि नहीं, दोनों पार्टियों को आना चाहिए, सारी पार्टियों को मौका मिलना चाहिए, जिसको अवाम वोट दें वो हुकूमत करे। मगर जो मुखालिफ धड़ा था जनरल मुशर्रफ के, वो बहरहाल जो भी हुआ, वो बेनज़ीर को उन्होंने दिन दहाड़े कत्ल कर दिया, सारा कुछ हुआ। उसके बाद बहरहाल कोशिश ये की गई थी कि इंतखाबात मुलतवी हो जाएं, मगर ज़रदारी ने कहा था कि नहीं, इंतखाबात मुलतवी ना करें, अपने वक्त पे होने दें। ठीक है। थोड़े से लेट हो गए थे, यानी उन्होंने स्टैंड लिया था। अच्छा, फिर हुआ ये कि इलेक्शन हुए, जनरल मुशर्रफ चीफ ऑफ आर्मी के ओहदे से रिटायर हुए, उन्हें सदर बना दिया गया। और उसके बाद सबको पता है कि फिर पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कैसे पॉलिटिक्स की, और फिर जनरल मुशर्रफ ही उसको जाना पड़ा और फिर सारा कुछ हुआ। उसमें एक जो बात थी कि जो नवाज शरीफ थे, उसने मिसाक़ जमहूरियत करने के बावजूद फ़ौज का दूसरी तरफ के धड़े का साथ देना शुरू कर दिया। अच्छा। और अगर वो ज़रदारी का साथ देते तो बहुत सारी तरामीम हो सकती थी, जिसका निशाना अब वो बने हैं। जजों का तरीक़ाकार को उन्होंने तब्दील करवाया नवाज शरीफ ने, इफ्तिखार चौधरी के कहने के ऊपर, और बहुत सारी उसने रुकावटें खड़ी की। मगर पीपल्स पार्टी जो थी उसने कंप्रोमाइज़ करती रही कि जहाँ तक कंप्रोमाइज़ होता है। तो अब भी तकरीबन वही सूरत हाल आ गई है, रिपीट हो रहा है। अब एक किस्म का आप समझ लें कि तारीख रिपीट हो रही है। क्या अभी भी वो वैसा ही नहीं, अब उस देखें, हर दफ़ा हालात मुख्तलिफ होते हैं ना। अब सूरत हाल ये है कि जो कमर जवेद बाजवा है, वो आर्मी चीफ जो है, वो मौजूदा सेटअप से बहुत तंग आ गया है। और वो जिसको लाए थे वो रिक्वायरमेंट जिसको वो लाए थे वो इंतहाई नालायक उन्होंने सिलेक्ट ही गलत किया। भाई, अब फौजियों की सिलेक्शन इसी तरह की होती है ना, वो इंतहाई गलत वो नालायक निकला है। एक तो वो इकोनॉमिक सूरत हाल दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है, दूसरी ये है कि
جو خارجہ پالیسی ہے وہ کوئی نہیں ہے. پوری دنیا بھر میں پاکستان کو کوئی پوچھنے کو منہ لگانے کو تیار نہیں ہے, اور کچھ بھی صورتحال انتہائی خراب ہے. تو جنرل باجوہ جو قمر باجوہ ہے, اس نے پھر فیصلہ کیا کہ چلیں پھر ہم دوبارہ جاتے ہیں سیاستدانوں کے پاس, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی شروع میں میرا خیال ہے رحمان ملک کی اور جنرل باجوہ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے, اور اس کے بعد اے پی سی, ظاہر ہے اس ملک میں اے پی سی جو ہوئی ہے وہ فوج کے ایک دھڑے کے تعاون سے ہی ہوئی ہے, ایک دم سے ہلچل ہونی شروع ہو گئی, ایک دم سے ہلچل ہونی شروع ہو گئی ہے. تو اس میں ہوا یہ کہ پھر انہوں نے اے پی سی بلائی ہے پیپلز پارٹی نے, اور انہوں نے نواز شریف کو اسپیشلی کہا تھا کہ آپ خطاب کریں, کیونکہ جب بھی کسی ملک میں آپ نے سیاسی عمل شروع کرنا ہوتا ہے نا, آپ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے. یہ ساری جماعتوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے, اور پیپل پارٹی کی ہمیشہ سے یہ خصوصیت رہی ہے کہ وہ ساروں کو ساتھ لے کے چلتی ہے. بس پچھلے دور میں بھی ساروں کو ساتھ ملایا تھا, وہ تو علیحدہ بدقسمتی یہ تھی کہ نواز شریف علیحدہ ہو گیا تھا. بہرحال اب پھر ان کو ساتھ ملایا اور ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا. نواز شریف نے بڑی اہم تقریر کی ہے جس میں اس نے کہا ہے کہ میں عمران خان کے خلاف نہیں ہوں, میں ان کے خلاف ہوں جو عمران خان کو لے کے آئے تھے. یعنی کہ اس کا اشارہ اب سب کو پتہ ہے, سب سمجھ رہے ہیں. آپ ان کی اس بات کو سچ سمجھتے ہیں؟ ہاں صحیح کہتے ہیں. مجھے تو ایسا لگتا ہے وہ کسی کے پیچھے لگ کے بات کریں, ان کی اپنی کوئی رائے نہیں ہوتی. نہیں اپنی رائے ہو جانا, وہ بھی اسکرپٹڈ ہی بولتے ہیں. نہیں وہ اسکرپٹڈ بولتے ہوں گے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ سیاستدان جو ہوتے ہیں نا, وہ جو موجودہ صورتحال ہوتی ہے نا, گیون سچویشن, اسی میں ہی انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے, اسی میں سے ہی انہوں نے رائے نکالنی ہوتی ہیں. دیکھیں آپ پہلا دور دیکھیں, پیپلز پارٹی آئی, زرداری آیا, جو بھی ہوا انہوں نے مساق جمہوریت کے بعد کچھ ایسی آئینی ترامیم کی کہ وہ آج بھی فوج کو ان سے تکلیف ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے, کچھ حلقے یہ بھی کہہ رہے ہیں, یعنی کہ جو پیپلز پارٹی کے قریبی لوگ ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ وہ ایک نواز شریف کے ساتھ اور دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل کے ایک آئینی پیکج بھی تیار کر رہے ہیں, جس کے مطابق قانون نئے سرے سے جو ہے نا وہ کچھ ترامیم کی جائیں گی, جس میں ججوں کی طریقہ تقرری ہوگی, نیب کو ختم کرنا ہوگا, اور کچھ تھوڑی سی قانون سازی ہے, 62 63 کا خاتمہ. بہرحال ایک سیاسی عمل اگر شروع ہوتا ہے تو یعنی کہ بڑی اچھی بات ہے. اچھی بات ہے, ہم خیر مقدم کرتے ہیں اچھی چیز کا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر چیز زیرو سے ہی سٹارٹ ہو کے پھر ہی زیرو پہ آ جاتی ہے. پھر آپ کیا کریں, اب یہ دیکھنا جی, اب یہ ایک بڑا عالمیہ ہے پاکستان کا کہ ہر دفعہ ایک پولیٹیکل پروسیس شروع ہوتا ہے, اور پھر جو یہ فوجی ہیں یہ پھر اسی کو ہی جو ہے وہ ٹاپل کرنے کی کوشش کرنے. قصوروار عوام بھی ہیں. اگر عوام آپ لوگ بھی سفر کر رہے ہیں تو اس میں سب سے زیادہ رول آپ لوگوں کا بھی ہے کہ آپ لوگوں کو سچ پتہ نہیں ہوتا. اگر ہم لوگ یہاں بیٹھ کے کوئی بات کرتے ہیں اگر فوج کے بارے میں یا کسی اور ادارے کے بارے میں, تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ گناہ ہے, کہ ان کو برا نہیں کہنا چاہیے, جو بھی ہے. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ سچ سمجھیں اور سمجھیں کہ وہ کیا رہا ہے آپ کے ساتھ ایکچولی. آپ کیوں سفر کر رہے ہیں, سردیوں میں گیس کیوں نہیں ہے, گرمیوں میں بجلی کیوں نہیں ہے, یہ سمجھیں اس چیز کو, بجائے اس کو کسی کو آپ یہ کہیں گے کہ اس طرح کا ہے. حکمرانوں کی پالیسیوں سے ہی پتہ چلتا ہے, وہ ایسا اقدامات ہوتے ہیں. اب دیکھیں جنرل باجوہ نے چونکہ اب ان کی کیوں آپ دیکھیں نا, جب نواز شریف آشیرواد ہے ان کی, جنرل وہ جب نواز شریف نے جب یہ اعلان ہوا کہ نواز شریف نے ٹیلی فونک خطاب کرنا ہے, تو جو گورنمنٹ تھی, حکومت تھی عمران خان کی, اس کے جو مشیر تھے انہوں نے سختی سے کہا تھا کہ ہم ایسا کوئی خطاب نہیں کرنے دیں گے, کچھ بھی نہیں کریں گے, اس کے اوپر مقدمہ چلائیں گے, یہ کریں گے. مگر پیچھے سے جب آرڈر آیا تو جب اس کی تقریر کو تمام ٹی وی چینلز پہ دکھایا گیا, زرداری کی تقریر کو اے پی سی کو کوریج دی گئی ہے, جس کا مطلب یہی ہے کہ پیچھے سے گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, پیچھے اصل حکمران کچھ اور ہے. ایکچوئل میں پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں ہے. اب دیکھیں اب نام لے کے یہ پہلے بھی ہماری بات ہو چکی ہے دوستوں کے ساتھ کہ فوج کے اندر بھی لڑائی ہو رہی ہے, اور ایک باجوہ دوسرے باجوے کے سخت میں سمجھی یہ دونوں بھائی ہیں. نہیں دونوں بھائی نہیں ہیں, چھوٹے بڑے ہیں. پاپا جونز نہیں ہیں؟ نہیں یہ وہ نہیں ہیں. اور نواز شریف نے تو کھول کے
जनरल आसिम बाजवा के ख़िलाफ़ कार्रवाई का मुतालबा किया और उसका कि रिज़ाइन करे। मुश्तरका एलामिया में भी उसके ख़िलाफ़ जो बात आई है, तो लगता है कि अब लड़ाई तेज़ हो रही है। आप क्या समझते हैं सारी जो भी चीज़ें इसमें होगा एंड एंड ये होगा कि एक नए इंतखाबात का ऐलान किया जाएगा अनकरीब। इसमें 6 महीने भी लग सकते हैं, 3 महीने भी लग सकते हैं, ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, ये अंदाज़ा ही है। और नया जो आ रहे हैं वो शाहिद अफरीदी आ रहे हैं। नहीं, शाहिद अफरीदी किधर आ रहे हैं जी? शाहिद अफरीदी वाले अभी पीछे हैं बहुत ज़्यादा। शायद क्रिकेटर्स कोई आगे नहीं, वो इलेक्शन होंगे और एक अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तो कोई भी जीते, तो कोई भी जीते, सियासतदानों का काम है कि वो आपस में मिल के हुकूमत करें। वैसे आप बड़े पुरुमीद नजर आते हैं फेयर एंड। यार पिछली दफा देखे ना, नहीं फेयर देखें, मेरी बात सुने, धांधली किसी हद तक होती है, मगर जब फौज का अमल दखल खत्म हो जाए या कुछ, जब भी देखें जी फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुए हैं, जब भी हुए हैं, पीपल्स पार्टी को हमेशा अक्सरियत मिलती रही है या नवाज शरीफ को अक्सरियत मिलती रही। यार जानबूझ के सीटें कम कर दी गई थी ना, तो वो होता ये है। अब होता ये है कि ज़रूरी नहीं कि हर पार्टी अक्सरियत भी ले। अब वक्त, अब वो दौर आ गया है, सिंपल मेजॉरिटी वाला दौर अब ख़त्म हो गया है। अब तो लोग मिलजुल के कोलिशन बनाते हैं, जैसे पिछली दफ़ा पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने नवाज शरीफ और दूसरी जमातों को साथ, हालांकि उस वक्त पीपल्स पार्टी की कोई इतनी अक्सरियत नहीं थी असम्बली में, मगर उसने सारों को साथ मिला के चले थे और आगे जाके सारी कानून साजी हुई थी। तो अब भी उम्मीद करते हैं कि एक APC एक अच्छा इकदाम है, लेकिन मुल्क में एक सियासी अमल जारी होना चाहिए, जेन्युइन जो फ्री एंड फेयर जो इलेक्शन वो जमहूरी अमल है वह जारी हो। आगे का कोई पता नहीं, आगे आने वाला चीफ जो है, फौजी जो है, वो क्या करते हैं। दरअसल एक बात ये है कि कुछ लोग ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि देखें जी फौज तो अपनी जगह पर मौजूद है। ये एक बड़ा अहम सवाल है कि फ़ौज को कैसे ख़त्म किया जाए, फ़ौज के अखराजात को कैसे ख़त्म किया जाए। काफ़ी अखराजात हैं। देखें जी, मुझे ये हाथी देख के कुछ याद आ रहा है। ये सफ़ेद हाथी है ना, अखराजात है, सफ़ेद हाथी है, अखराजात है। असल में देखें 2013 में जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म हुई थी, यानी कि वो अपनी मुद्दत पूरी हुई थी, तो उस वक्त फ़ौज का बजट 400 अरब रुपए था। अच्छा। और नवाज शरीफ ने अपने 5 साल दौर में फ़ौज का बजट जो है वो 1400 अरब तक ले गया था। यानी कि नवाज शरीफ भी फ़ौज की खिदमत में जब आता है तो बहुत ज़्यादा खिदमत करता है, मगर उसे ये पता नहीं कि जिनकी वो खिदमत करता है वही फिर उसे धक्का दे के निकाल भी देते हैं हमेशा ऐसे, फिर कहते हैं मुझे क्यों निकाला। अब उम्मीद करते हैं कि शायद अब नवाज शरीफ समझ आ जाए, मगर फिर भी कोई पता नहीं चलता, पीछे से जब इन पे प्रेशर पड़ता है ना तो ये फिर बदल जाते हैं। इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अभी क्लियर कट नहीं है। मीन्स के सबसे बड़ी बात, यहाँ इलेक्शंस होने वाले नवंबर में, मुझे यहाँ पर कोई आर्मी जनरल कर्नल की आवाज़ नहीं आती कि वो कोई बीच में बोल रहे हो। हम भी न्यूज़ चैनल्स देख रहे होते हैं, यहाँ पे हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा वहाँ पे बोलते हैं। असल में बात ये खबरों में हम एक गरीब मुल्क हैं, तरक्की पजीर मुल्क हैं, हमारे यहाँ तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस चला ही नहीं है। अमेरिका में तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस पिछले 200 साल से 300 साल से जारी है। इलेक्शंस होते हैं, सदर का इंतखाब होता है। दरअसल जो अमेरिकन इलेक्शन है इस पे तो हम अलग बात करेंगे। यहाँ पे काफ़ी अदाकार मंझे हुए सियासतदान हैं, क्या इन्होंने अभी तक ये चीज़ को नहीं कर सकते कि एक्सक्लूडिंग द आर्मी वी कैन डिलीवर द बेस्ट। जो सियासतदान है वो गुफ्तगू ही कर सकता है ना, बातचीत कर सकता है, अवाम के अपने अंदर इत्तेहाद रखें ऐसे कि आप उनको करना ही ना पड़े। बस ये APC इत्तेहाद का मुजाहरा ही है ना। अब APC जब की है तो ये इत्तेहाद का मुजाहरा ही है ना। अब हमने बंदूक वालों से लड़ाई बंदूक के जरिए तो करनी नहीं है। इस तरह के सिस्टम करें कि उनकी इन्वॉल्वमेंट कम हो, फिर आप नहीं वो देखें, वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। देखें जो पीपल्स पार्टी की पिछली हुकूमत थी, जो 18वीं तरमीम हुई थी, उसमें यही था कि फ़ौज के किरदार को कम किया जाए और जो सूबों को इख्तियारात मिले और जो वसाइल हैं सूबों पे खर्च हों, और ये सारा कुछ हुआ भी है। इस वक्त सिर्फ सिंध की हुकूमत है जिसने 18वीं तरमीम पर की रूह के मुताबिक जिस पे काम हो रहा है। बाकी सूबों ने तो फौज को सरेंडर किया हुआ, जो पैसे हैं वो उनको दे देते हैं, अवाम बेचारे परेशान हो गए हैं। बजट को बढ़ाने का मकसद समझ नहीं आता, खतरा कहीं से भी नहीं है, चारों तरफ से माशाल्लाह सब ठीक ठाक है। अगर आप खुद भी सुलह होंगे तो नवाज शरीफ हो या जरदारी हो या बिलावल हो,
دیکھیں یہ ہمسایوں سے تعلقات قائم بہتر کرتے ہیں، کرنے چاہیے جی، انڈیا سے تعلقات بہتر کریں، ورنہ افغانستان سے مسئلے بہتر ہیں۔ کریں، ایران کے ساتھ بھی آپ دیکھیں زرداری نے تو ایران کے ساتھ بارٹر سسٹم پہ تجارت بھی کی تھی کہ تیل کے بدلے یا گیس کے بدلے انہوں نے کچھ گندم دے دی تھی، چاول دے دیے تھے۔ آپ جس طریقے سے بہتر طریقے ہیں، اور ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کا معاہدہ بھی کیا تھا جسے بعد میں نواز شریف نے ختم کر دیا تھا۔ تو یہ چیزیں تو ہونی، دیکھیں جب تک آپ کے ہمسایوں سے تعلقات نہیں ہوں گے، تجارت نہیں کریں گے، نہیں کر سکتے، تو آپ کے ملک کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ تو بہرحال امید کرتے ہیں کہ اب شاید کچھ صورتحال بہتری کی طرف امید پہ جائے۔ ہی دنیا قائم ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ اس دفعہ میں یہ APC واقعی میں کوئی اتحادی قسم کی اچھی سی ہو جو پاکستان کے عوام کو ہمیشہ کے لیے مینس کیا کہنا چاہیے سرخرور کامیاب کر سکے۔ باقی باتیں اور بھی ہیں اگر ٹائم ہے تو۔ میرا خیال ہے کہ آج اتنی باتیں کا کوئی کیا بات کرنا، بات یہ ہے کہ وہ جو پچھلا تھا ابھی تک اس کے مجرم نہیں پکڑے گئے، اور جو بھی ہے یہ موٹر وے انسیڈنٹ ہوا تھا اس کے حوالے سے ہم بھولے نہیں ہیں، ہم اس کو فالو اپ کرتے رہیں گے۔ ہاں وہ مجرم دیکھیں جی، مجرم تو میرا خیال ہے پکڑے گئے ہیں جی۔ اس میں کچھ لوگ خدشہ یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ ان کو مار دیا جائے گا بجائے پوری تفتیش کرنے کے یا مقدمہ چلانے کے، کیونکہ جب تفتیش کریں گے تو پھر بہت سارے نام سامنے آتے ہیں لوگوں کے، ان میں پولیس کے نام، پولیس بھی انوالو ہے اور لوگ بھی انوالو ہوتے ہیں، جو مین کلپریٹ غائب ہے اس میں اس کو پولیس کے رازوں کا بہت پتہ ہے، جو ان کو دیکھیں یہ پولیس یا لوگ یا جو ایجنسیاں ہوتی ہیں، یہ مجرم یہ جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کو اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جب وہ بتانے لگتے ہیں راز کہ جی اگر وہ بتاتے ہیں عدالت میں آگے تو ظاہر ہے پھر وہ اس کو نہیں کرنا چاہتے ہوں گے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ پولیس تفتیش کرنا بھی نہیں چاہتی، جان چھڑانے کے لیے بہت ساری چیزیں اکٹھی، کیونکہ کیس مضبوط بنانے کے لیے عدالت میں بہت سارے شواہد اکٹھے کرنے ہوتے ہیں۔ اگر صحیح جوڈیشری سسٹم اگر وہ نہیں جوڈیشری سسٹم ایسا ہی ٹھیک ہوگا نا، میں ابھی تک کنونس نہیں ہوں باہر۔ چلیں آپ نہ کنونس۔ ایک اور بات کرنی تھی کہ یہ جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے اور بہت زیادہ آواز اٹھا رہے تھے کہ ہینگ اور سم تھنگ لائک دیٹ، مینس لائک ابھی آپ لوگ کیوں اسٹاپ ہو گئے؟ ایک تو ہماری عوام نہ آواز اٹھاتی ہے، اس کے بعد اگلے ہفتے بس ختم ہو جاتی ہے آواز کو کنٹینیو رکھا کریں تاکہ کسی مسئلے کا حل نکلے۔ لوگ ایسا خاموش ہو جاتے ہیں۔ وہ دیکھیں نا ساہیوال میں جو قتل عام ہوا تھا، کتنے ہی ہوئے ہیں واقعات، وہ جو بچوں کے سامنے ان کے ماں باپ کو گولی مار دی گئی تھی، بالکل، تو وہ بہت شور مچا تھا، سارا کچھ ہوا تھا، مگر بعد میں سب ٹھیک ہو گیا، اور جو ادارے اس میں انوالو تھے ان کو بری کر دیا گیا۔ تو یہ تو پھر اسی طرح ہی ہے، یہ اس وقت ہی بہتر ہو سکتا ہے جب آپ کا کوئی پولیٹیکل سسٹم بہتر ہو، اور پولیٹیکل سسٹم جب تک بہتر نہیں ہوگا تو پھر وہی ہے کہ جس کے پاس طاقت ہے وہی طاقتور ہے اور اسی کی حکومت ہے۔ چلیں جی لیکن امید رکھیں مایوس نہ ہوں۔ آج میرا خیال ہے کہ باتیں کچھ زیادہ لمبی ہو گئی ہیں اور ویڈیو بھی زیادہ لمبی نہیں ہونی چاہیے، لوگ پھر دیکھتے بھی نہیں ہیں لوگوں، اگر ہے ایسی بات تو بتائیے۔ نہیں اور باتیں پھر ہم کرنے کو تیار کریں گے۔ لے جی دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی، اگلے سنڈے کو پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، آپ دیکھتے رہیے۔ ٹھیک ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اس سے یہی ہوگا کہ ایک اچھی آواز جو ہے وہ پوری دنیا کے کونے کونے میں چلی جائے گی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔